बासित अली शामिल करते हैं अब तक की हेडलाइंस। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई। अपोजिशन अरकान ने उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर दस्तखत कर दिए। तहरीक अदम एतमाद जमा होने के बाद वजीर आला असम्बली तहलील नहीं कर सकेंगे। अवाम पीटीआई हुकूमत से तंग आ चुके, नाअहल हुकूमत से अवाम को छुटकारा दिलाना जरूरी है। तहरीक अदम एतमाद और रिक्विजिशन पर 126 अरकान के दस्तखत हैं। नून लीगी रहनुमा राना मशहूद की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हमें अपने दुश्मनों का भी पता है और दोस्तों का भी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तजा ने कहा हमारे सर पर किसी का हाथ नहीं, तहरीक अदम एतमाद पर अवाम की ताईद हासिल है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार अरकान असेंबली से मुसलसल राब्ते में हैं। हमारे नंबर्स पूरे हैं, अपोजिशन मुंह की खाएगी। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर का बयान, कहा चौधरी बरादरान जानते हैं शरीफ बरादरान माजी में कैसे वादा खिलाफी करते रहे। उम्मीद है कॉफ लीग हमारे साथ रहेगी। तरीन ग्रुप पार्टी का हिस्सा है, अदम एतमाद की तहरीक में हमारा साथ देंगे। पंजाब में अपोजिशन को सरप्राइज देने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है। कौमी असेंबली का अहम इजलास स्पीकर असद कैसर की ज़ेरे सदारत आज शाम 4 बजे होगा। इजलास के एजेंडे में वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक शामिल। अदम एतमाद तहरीक की इजाज़त मिलने पर करारदाद ऐवान में पेश की जाएगी। तहरीक अदम एतमाद पर 152 अरकान के दस्तखत मौजूद। स्पीकर असद कैसर ने 25 मार्च को कौमी असेंबली का इजलास मरहूम अरकान के लिए दुआए मग़फ़िरत के बाद मुलतवी कर दिया था। आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह का मामला, सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस की समाअत आज फिर होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में लार्जर बेंच समाअत करेगा। अटॉर्नी जनरल के दलाइल मुकम्मल हो चुके, सियासी जमातों के वकला दलाइल का आगाज करेंगे। नून लीग का महंगाई मुकाओ मार्च का सिराय आलमगीर में पड़ाव। महंगाई के खिलाफ मार्च में शरीक लीगी कारकुनान इस्लामाबाद जाने को तैयार। पीडीएम के तहत आज इस्लामाबाद में जलसा होगा। जलसे से शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान, मरियम नवाज और दीगर भी खिताब करेंगे। भुट्टो की तरह मेरी हुकूमत गिराने के लिए भी बैरूनी साजिश हो रही है। वजीर आज़म इमरान खान ने धमकी आमेज खत इस्लामाबाद में अमर बिल मारूफ जलसे में लहरा दिया। कहा हमें इस साजिश का कई माह से मालूम है। कौम जानना चाहती है कि लंदन में बैठा शख्स किस किस से मिलता है और पाकिस्तान में बैठे किरदार किसके कहने पर चल रहे हैं। अदम एतमाद पर जो अपोजिशन को वोट डालेगा कौम उसे माफ़ नहीं करेगी। मुनहरिफ अरकान के पास सिर्फ एक ही रास्ता है, मुस्ताफ़ी हो जाएं। कल जिस तादाद में पाकिस्तानी कप्तान की कॉल पर निकले, जो जोश और जज्बा था, कौम ने फैसला कर लिया जिंदगी खुददारी से गुजारनी है। वफाकी वजीर असद उमर का ट्वीट, कहा एक हकीकी मानों में आज़ाद मुल्क बनकर अल्लाह के सिवा किसी सहारे पर इन्हिसार नहीं करना। महंगाई के कप्तान और करप्शन के डॉन का आज से काउंट डाउन शुरू हो गया है। चोर, नालायक और नाअहल टोले, कश्मीर फरोश और मदीने के नाम पर घटिया सियासत करने वाले की उल्टी गिनती शुरू हो गई। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का ट्वीट, कहा मुल्क में नफरत, इंतशार और फसाद फैलाने वाले, फॉरेन फंडिंग से अरबों खरबों की मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले का काउंट डाउन शुरू हो गया है। पार्लिमान पर लानत भेजने वाले और मीडिया का गला घोटने वाले का काउंट डाउन शुरू हो गया है। क्या तुम्हारे 2 दर्जन बंदों का छोड़ जाना भी आलमी साजिश है? नवाज शरीफ जिससे भी मिलते हैं पाकिस्तान के मुफाद में मिलते हैं। मरियम नवाज का वजीर आज़म को जवाब, कहा इमरान खान की हुकूमत का सबसे बड़ा स्कैंडल लाहौर की फराह नामी खातून है जिसके ताने बाने बनीगाला के जादू टोने से मिलते हैं। सिराय आलमगीर में मरियम नवाज ने खिताब करते हुए कहा अच्छी खबर यह है कि इमरान खान जा रहा है और नवाज शरीफ आ रहा है। तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी। मुल्क में कोरोना से मजीद एक मौत रिपोर्ट। 24 घंटों में 186 नए केसेस की तस्दीक।
گزشتہ روز 28,159 ٹیسٹ کیے گئے. مثبت کیسز کی شرح 0.6% رہی. ملک کے مختلف ہسپتالوں میں داخل کورونا کے 420 مریضوں کی حالت نازک قرار. ملاحظہ کی بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو براہ راست لے چلیں گے. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. خرید و فروخت میں لگے ہوئے ہیں، لیکن کون سی میرا خیال ہے کہ 30-31 تک انشاءاللہ تعالی اس ملک کے عدم اعتماد کا فیصلہ ہو جائے گا. آر ہو جائے گا، پار ہو جائے گا. 29 کی شام سے لگا کے 31 کی شام تک 72 گھنٹے کی سیاست کو میں ٹائم دیتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ آخری بال تک عمران خان کھیلے گا. یہ ابھی 2:30 بجے کی میٹنگ میں پتہ لگ جائے گا کہ ریزولوشن کتنے بجے اسمبلی میں آ رہا ہے، نہیں آ رہا ہے. ابھی تک میرے پاس کوئی اطلاع نہیں ہے. پرائم منسٹر کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے 5-6 آدمیوں کی، اس میں پتہ لگ جائے گا، اور اگر آج پیش ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے منڈے کو اس پہ ووٹنگ ہو جائے گی، اور 172 بندے انہوں نے لانے. تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ ہو جائے گا، اور یہ فیصلہ 172 بندوں کا انہوں نے کرنا ہے. اسلام آباد میں وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اسلام آباد میں وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر کہہ رہے ہیں کہ آج کے دن تحریک عدم اعتماد کو پیش کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ فیصلہ کابینہ نے کرنا ہے. اب تک کوئی اطلاع انہوں نے کس طرف سے آنا ہے، ہم ان کو سیکیورٹی دینا چاہتے ہیں. ابھی میں نے ڈی سی کو ہدایت کی ہے، راول پنڈی کو، آر پی او کو ہدایت کی ہے کہ ان سے پوچھیں، کیونکہ آنا تو انہوں نے مولویوں سے خطاب کرنے ہیں. اپنا تو ان کے پاس کوئی کراؤڈ نہیں ہے جی. میں جھوٹ نہیں بولتا، میری توقع سے بہت کم نون لیگ کی گیدرنگ ہے جی ٹی روڈ پہ. مجھے جب میں انتظامات کر رہا تھا، یہ غلطی میں نے بلاول کے جلسے میں بھی کی. 2900 لوگوں کی سیکیورٹی لگائی، اور سرینا کے باہر آن اوتھ کہنے کے لیے تیار ہوں 2900 لوگ نہیں تھے، کیونکہ میں نے خود ویڈیو ہے، اگر میڈیا دیکھنا چاہے تو میں کھڑا ہوں وہاں سامنے خود. اور فضل الرحمان صاحب کے پاس مدرسوں میں چھٹیاں ہیں، اور ان کے کراؤڈ سے جائیں، خطاب کریں، اور اگر وقت کی ضرورت پیش ہوئی تو وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کے ساتھ مل کر سیاست میں ووٹ لیے ہیں، یا عمران خان کے ٹکٹ، ہم تو ساری زندگی اپنے ٹکٹ پہ لڑتے رہے ہیں جی، لیکن عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں چٹان کی طرح. پاکستان کا کوئی ایسا انتخابی نشان نہیں ہے جس پر ہم نے الیکشن نہیں لڑا ہے. وہ سیب سے لے کے چاند سے لے کے اب قلم دو ہاتھ پہ آ کے کھڑے ہیں. اور ہماری 15ویں منسٹری ہے الحمدللہ. منسٹری ہو نہ ہو، ہم اور ہمارے حامی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. عمران خان اقتدار میں ہو نہ ہو، ہم اور ہمارے حامی اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اور کل کے جلسے کے بعد لوگوں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ عمران خان کی سیاست ختم نہیں ہو رہی. حکومتیں بنتی ہیں 50 سال کی سیاست میں، اس کے پہلے مجھے یاد نہیں ہے میں نے کسی حکومت کو ٹائم پورا کرتے نہیں دیکھا. لیکن کل کے جلسے کے بعد یہ کہتا ہوں، جس طرح لوگ آئے اور جس طرح لوگ راولپنڈی شہر سے نکلے، اور 1977 کے بعد میں نے پہلی دفعہ لیڈ کیا جلوس کو، ورنہ میں اب ریلیوں شیلیوں کو لیڈ نہیں کرتا. اور چھوٹی سی بات کرتا ہوں، حالانکہ پرائم منسٹر کی خواہش تھی کہ میں بہت لمبی تقریر کروں. میں نے کہا جناب میری ایک ہی تقریر ہے کہ جو حلالی ہے، اصلی ہے، نسلی ہے، اور اگر جس نے آپ کے نشان یا آپ کی حمایت پر ووٹ دیے ہیں اس کو آپ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ورنہ وہ بلیک میلر ہے، وہ بکاؤ مال ہے، اور علاقے کے لوگوں کو ان کا سوشل بائیکاٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے، پاکستان کی بر صغیر کی سیاست میں ایک اسلامک اٹامک حکومت کے تحت جو اس کی ذمہ داریاں ہیں اس کو کمزور کرنے کی سازش ہے. یہ گینگ آف دی 3 جو ایک دوسرے کے ساتھ نہیں تھے،
جب بھٹو کو پھانسی لگی تو میں بتانا نہیں چاہتا کہ قلم کس نے ضیاء الحق سے لیا، میں تاریخ میں چھوڑ دیتا ہوں، اتنے صحافی موجود ہیں، کہ کس نے ضیاء الحق کو کہا کہ یہ قلم ہمیں دے دو جس کے سگنیچر پہ بھٹو کو پھانسی لگی، اور وہ سارے لوگ جن